जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दो मौजू हैं जिन पर बात करनी है। दोनों बड़े स्पाइसी मौजू हैं, बड़े दिलचस्प मौजू हैं और दोनों मौजू जो हैं इनका एक पस मंज़र है। पहला मौजू है, पहला टॉपिक है जिस पे बात करनी है वो है कि शौकत तरीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए। दूसरा मौजू है 12 दिसंबर इलेक्शन कमीशन ने तारीख रखी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी इलेक्शन की समाअत होगी 12 दिसंबर को। पहले शौकत तरीन पर बात कर लेते हैं। शौकत तरीन जिनका माजी आपके सामने है, ये नवाज शरीफ के साथ भी रहे, ये पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे, ये परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी वो अहम ओहदों पर रहे, ये तहरीक इंसाफ में भी रहे, तहरीक इंसाफ के वज़ीर ख़जाना रहे। ओमनी ग्रुप यानी अनवर मजीद जो ओमनी वाले हैं, गनी मजीद और अब्दुल मजीद, जो जरदारी साहब के ओमनी ग्रुप का जो स्कैंडल आया था उसके समधी हैं शौकत तरीन साहब, नैब ज़दा हैं शौकत तरीन। और शौकत तरीन को जनरल फैज़ ने नैब से क्लियरेंस दिलवाई थी, वरना इनका नैब में बड़ा सीरियस केस था। ये अपना बैंक नहीं चला सके थे, बैंक इनका डूब गया था। और ये पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे और उसके बाद इमरान खान ने इन्हें वज़ीर ख़जाना बनाया। और खैर से इन पे एक और मुकदमा भी है कि इन्होंने, इनकी वो एक ऑडियो लीक हुई थी जिसमें ये दोनों केपी और पंजाब के वज़ीर ख़जाना को कह रहे थे, जब इमरान खान की हुकूमतें थी पंजाब में भी और केपी में, कि आप ख़त लिखें ताकि IMF हम मुआहदा ना कर सके। ऊपर शहबाज हुकूमत थी, नीचे पंजाब में इमरान खान की पार्टी की हुकूमत थी और केपी में भी PTI की हुकूमत थी। तो उस पर मुकदमा भी कायम हुआ, दरमियान में गायब हो गए और अब वो तहरीक इंसाफ छोड़ गए। ये यानी जो पीपल्स पार्टी में भी रह चुका हो, जो मुशर्रफ साहब के भी साथ रह चुका हो, जो नवाज शरीफ के दौर में भी ओहदे ले चुके हों, जो इमरान खान के साथ भी, नवाज शरीफ के साथ भी, परवेज़ मुशर्रफ के साथ भी, जरदारी साहब के साथ भी, और जरदारी साहब के जो फ्रंट मैन थे, जो 35 अरब जाली अकाउंट्स मनी लॉन्ड्रिंग में ओमनी ग्रुप वाले, उनके तो समझी हैं। तो जो ऐसे लोग होते हैं ये कहने को कहते हैं कि हम तो भाई प्रोफेशनल हैं, जो हुकूमत जिसमें हमारी ज़रूरत होगी हम चले जाएंगे, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही प्रोफेशनल होते हैं। और जब भी किसी पार्टी पर मुश्किल वक्त आता है ये निकल जाते हैं पतली गली से, और जब कोई पार्टी इक़्तिदार में आने लगती है ये ब्रीफ केस उठाते हैं, उस पार्टी में शामिल हो जाते हैं। एक अजीबो गरीब मशकूक करैक्टर ये शौकत तरीन, और इन्होंने भट्ठा बिठा दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आकर और वज़ीर ख़जाना बन के। अब हफीज़ शेख इनसे बेहतर नहीं थे, लेकिन उनको हटाकर इनको बनाया इमरान खान ने। इमरान खान साहब को भी दाद देनी चाहिए कि पंजाब उस्मान बुज़दार के हवाले कर दिया, KP महमूद खान के हवाले कर दिया, सारी मरकज़ की हुकूमत आज़म खान चला रहा था, और आज आप तीनों छोड़ गए हैं, पहली फुर्सत में ही छोड़ गए। आज़म खान तो वादा माफ गवाह बन चुका है साइफर केस में। यानी अगर इमरान खान को उम्र कैद होती या सज़ा होती है तो उसमें आज़म खान का बहुत बड़ा किरदार होगा। वो पूरी हुकूमत चला रहा था प्रिंसिपल सेक्रेटरी के तौर पर। बाकी फवाद चौधरी, शेरी मिजारी, महमूद आमिर कियानी, कौन कौन थे जो चूरी खाने वाले मजनू, सब छोड़ गए। तो शौकत तरीन साहब डूबती कश्ती से ये देख करके तहरीक इंसाफ डूब रही है, वो उतर गए हैं, अब किसी और कश्ती में सवार होंगे। मुबारक हो शौकत तरीन साहब, ये मुल्क आप जैसे मौका शनासों, मौका परस्तों का है। दूसरा मौजू है जी अकबर एस बाबर साहब के एजेंडे पर मबनी मौजू, और वो है जो अकबर एस बाबर साहब ने चैलेंज किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन को, पार्टी इलेक्शन को। और उन्होंने दो दरखास्तें की थी। ये पहली दरखास्त इलेक्शन कमीशन की बड़ी मेहरबानी उन्होंने मुस्तरद कर दी। उन्होंने कहा, अकबर एस बाबर की ने दरखास्त की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन कालदम करार दिए जाए, दोबारा इलेक्शन करवाए जाएं। फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने वो दरखास्त मुस्तरद कर दी, लेकिन साथ ही 12 दिसंबर रखी है समाअत, मंजूर कर ली दूसरी दरखास्त कि इलेक्शन कमीशन के जो पार्टी इलेक्शन हुए तहरीक इंसाफ पर, उस हवाले से उन्होंने मंजूर कर ली दरखास्त। अब बाकायदा समातें होंगी, इस पर तहरीक इंसाफ को जवाब देना पड़ेगा। और मैं पहले भी बता चुका हूँ, इलेक्शन कमीशन ने इस पर तहरीक इंसाफ के खिलाफ ही फैसला करना है, लग ऐसे ही रहा है। और तहरीक इंसाफ को अगर कुछ रिलीफ मिला तो वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से मिल सकता है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो
نہ ہی سمجھو تو سپریم کورٹ تک کی بات ہو سکتا ہے چلی جائے۔ اب اس کا پس منظر یہ ہے کہ مسلم لیگ نون، مولانا کی جماعت، پیپلز پارٹی، ساری سلیکشن ہوئی ہے، کہیں بھی الیکشن نہیں ہوئے، اور ساروں نے ایسے ہی الیکشن ہوئے، اسی طرح کے الیکشن، اسی طرح کی سلیکشن ہوئی جس طرح پاکستان تحریک انصاف کی، لیکن باقی کسی کو نہیں پوچھا جا رہا، صرف تحریک انصاف کو پوچھا جا رہا ہے، اور جواز یہ دیا جا رہا ہے کہ چونکہ باقی کسی کو چیلنج نہیں کیا کسی نے، اس لیے نہیں پوچھا جا رہا۔ بھائی چیلنج چھوڑیں، پارٹی میں الیکشن کا کہا گیا ہے، اور الیکشن کمیشن پوچھ سکتا ہے کسی سے بھی کہ آپ کے پارٹی الیکشن ٹھیک ہوئے کہ نہیں ہوئے، تو وہ کسی کو نہیں پوچھا۔ دوسرا، اس کے بعد پس منظر یہ ہے کہ اکبر ایس بابر جو 13 سال سے پاکستان تحریک انصاف سے نکلے ہوئے ہیں، لیکن وہ خود کو سمجھتے ہیں کہ میں تو اسی کا ممبر ہوں۔ سمجھنے کو کیا، میں سمجھوں کہ میں امریکہ کا صدر ہوں تو آپ کیا کر سکتے ہیں، میں کوئی نہیں، بائیڈن کو تو میں نے بنایا ہوا ہے، پیچھے تو میں ہوں، تو کوئی کسی کا میرا علاج ہی ہو سکتا ہے، پھر میرا کوئی علاج کرائے، کوئی مجھے دوائی دے کے۔ تو اکبر ایس بابر صاحب جو 13 سال سے پارٹی پر حملہ آور ہیں، کیا کیا الزام نہیں لگائے انہوں نے تحریک انصاف پر، عمران خان پر، اب وہ پہنچے ہوئے ہیں کہ تحریک انصاف بلے کا انتخابی نشان نہ مل سکے اسے۔ ایجنڈا ان کا یہی ہے، نہ کھیڈیں گے نہ کھیڈن دیں گے، عمران خان جیل میں ہے، پارٹی پہ مشکل ہے، لہٰذا بلے کا انتخابی نشان واپس لیا جائے۔ اور مزے کی بات سنیں، ایک اکبر ایس بابر کی درخواست ہے، 14 درخواستیں اور ہیں، پتہ نہیں یہ کون سارے شاہکار نکل آئے ہیں، کس نے ان کو، ان کے پیچھے کون ہے جس نے الیکشن کمیشن میں ان کو بھجوایا ہے۔ ایک ہی طریقے انصاف ہے جس میں یہ سارے کے سارے جمہوریت دیکھنا چاہتے ہیں، اصلی الیکشن دیکھنا چاہتے ہیں، اصلی ووٹنگ دیکھنا چاہتے ہیں، اصلی سارا کچھ اصلی اور ودیہ دیکھنا چاہتے ہیں، باقی کسی پارٹی میں نہیں۔ تو 14 درخواستیں پڑی ہوئی ہیں الیکشن کمیشن میں پاکستان تحریک انصاف کے پارٹی الیکشن کے خلاف، اور میں پھر کہہ رہا ہوں، مجھے نہیں لگ رہا کہ الیکشن کمیشن ان کے حق میں فیصلہ دے، کوئی معجزہ ہو جائے، کوئی کرامت ہو جائے، کوئی انہونی ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن ان کے حق میں فیصلہ دے، تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دے دے، ورنہ کوئی چانس نہیں ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن، نیب، ایف آئی اے، عدالتیں، پولیس، سب کچھ ہی تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف ہو چکا ہے، اور سارے کے سارے دھڑا دھڑ دیے جا رہے ہیں فیصلے اگینسٹ، اور جس پہ عمران خان کو ریلیف ملنا ہوتا ہے وہ بھی سال سال درخواست ان کی پینڈنگ پڑی ہوتی ہے، اور اس کے بعد تب ریلیف ملتا ہے جب فائدہ ہی کوئی نہیں ہوتا۔ تو عمران خان جن پر تقریباً 200 کے قریب مقدمے ہیں، وہ دوسری طرف اتنے مطمئن ہیں کہ حیرانگی ہوتی ہے، حوصلے سے، ہمت سے، جرت سے۔ ابھی بابر اوان لاسٹ ان سے ملے ہیں، تو بابر اوان سے وہ ایک ہی بات کر رہے تھے کہ یار وہ عدالت میں درخواست دینا، میرے ایکسرسائز والے، ورزش والے ڈمبل مجھے نہیں ملے، وہ 14 کلو والے ڈمبل مجھے چاہیے۔ پارٹی کہاں پہنچ گئی، دنیا پاکستان کی مقبول ترین پارٹی کہاں پہنچ گئی، خود 200 مقدمے اپنے اوپر، عمر قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے سائفر میں، اور جیل میں ہیں، کوئی پریس کانفرنس، کوئی انٹرویو، کوئی نہیں، آگے حالات کیا بنتے ہیں، بشرا بی بھی جیل میں جا سکتی ہیں، حالات اس سے بھی خراب ہو سکتے ہیں، لیکن کوئی فکر نہیں، میرے ایکسرسائز کرنے والے ڈمبل مجھے چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔